अल्ताफ हुसैन साहब इमरान खान साहब की हिमायत में खुल के मैदान में आ गए हैं, तो ये मामला कहाँ तक जाएगा? इसके अलावा मार्केट में मार्शल लॉ की अफवाहें चल रही हैं, तो क्या पाकिस्तान में मार्शल लॉ लगने वाला है? इन पॉइंट्स पे व्लॉग में बात करेंगे जी। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम खुर्रम फहद है। अल्ताफ हुसैन साहब इमरान खान को फेवर कर रहे हैं, उनके बारे में जो है वो अच्छे अच्छे बयानात दे रहे हैं। और अभी हमने देखा कि जब पीटीआई ने इलेक्शन में धांधली के खिलाफ जब एहतजाज करने का ऐलान किया, तो अल्ताफ हुसैन साहब ने कहा अपने चाहने वालों को, अपने फॉलोअर्स को सिंध में कि आप लोग भी जाएं, घरों से निकलें और पुरअमन एहतजाज करें पीटीआई वालों के साथ मिलकर इलेक्शन में धांधली के खिलाफ। एहतजाज से याद आया कि एहतजाज करना हर इंसान का हक होता है अगर वो देखता है कि जुल्म हो रहा है, नाइंसाफी हो रही है, लेकिन वो एहतजाज पुरअमन होना चाहिए। तो पीसफुल प्रोटेस्ट बहुत जरूरी है। एहतजाज का तरीका जो है वो बहुत अहमियत रखता है। तो पूरे मुल्क में एहतजाज हो रहा है, पीटीआई भी एहतजाज कर रही है और पीटीआई के साथ अल्ताफ हुसैन साहब के जो यहाँ पे कारकुन हैं, उनको पसंद करने वाले लोग हैं, उन्होंने भी इस एहतजाज में हिस्सा लिया। लेकिन इसके अलावा पूरे मुल्क में एहतजाज हो रहा है। अंदरूनी सिंध में अगर हम देखें तो जीडीए भी एहतजाज कर रही है, मौलाना फजल रहमान साहब भी एहतजाज कर रहे हैं। पीपल्स पार्टी एक ऐसी जमात है कि जिसने धांधली के इल्जाम लगाए हैं, लेकिन वो खुश हैं क्योंकि उनको पहले से ज्यादा सीटें मिली हैं। मुस्लिम लीग नून वाले भी हैरान हैं कि उनके साथ इस इलेक्शन में बहुत ही बुरा हुआ, उनकी उम्मीदें टूट गईं, जो ख्वाब किरची किरची हो गए। लेकिन लग तो ये रहा है कि मुस्लिम लीग नून के साथ ज्यादा बुरा होना था, उनको सपोर्ट मिल गई है और कुछ नताइज जो हैं वो तब्दील भी हो गए हैं। तो अल्ताफ हुसैन साहब के बहुत सारे सियासी कारकुन जो अब अपने आप को लंदन का कहते हैं, तो उन्होंने पीटीआई के एहतजाज में हिस्सा लिया और बहुत ज्यादा लोग एहतजाज में थे। लेकिन अल्ताफ हुसैन साहब तो इमरान खान की हिमायत में बयान देते हैं और इमरान खान साहब के साथ जो नाइंसाफियां हो रही हैं उसका जिक्र करते हैं। लेकिन अगर हम दूसरी तरफ देखें तो जो पीटीआई है और इमरान खान साहब हैं, तो वो हमेशा अल्ताफ हुसैन को और एमकेएम को कातिल और गुंडे कहते आए हैं। और तमाम तर जो अल्ताफ हुसैन साहब इनकी सपोर्ट कर रहे हैं, तो इमरान खान साहब ने जवाबन उनकी पीटीआई ने कोई ऐसा सेम रिस्पांस नहीं दिया, पॉजिटिव रिस्पांस नहीं दिया। तो ऐसा लगता है कि ये एक तरफा चाहत है, एक तरफा मोहब्बत है, क्योंकि पीटीआई वाले अल्ताफ हुसैन साहब पे बहुत ही खतरनाक किस्म के इल्जामात लगाते रहे हैं। लेकिन फिर भी जो है वो अल्ताफ हुसैन साहब के कारकुन सिंध में जो पीटीआई है उनके जुलूसों में, एहतजाज में शिरकत कर रहे हैं। और ये अच्छी बात है कि इस बार जो प्रोटेस्ट हो रहे हैं वो पुरअमन हो रहे हैं। लेकिन देखा जाए तो कोई भी खुश नहीं है। इल्जामात की जो है वो बौछार हुई भी है, एक दूसरे पर सब इल्जामात लगा रहे हैं और सब ये कह रहे हैं कि उनके साथ जुल्म हो गया है, ना इंसाफी हो गई है। तो इस हवाले से जो एमकेएम पाकिस्तान के लोग हैं, खालिद मकबूल साहब, मुस्तफा कमाल साहब, तो उन्होंने एक बयान जारी किया है और उन्होंने कहा है कि इलेक्शन में जो कुछ भी हुआ है तो इस्टेब्लिशमेंट को, फौज को बुरा भला ना बोले, क्योंकि अगर इस्टेब्लिशमेंट जब बुरा भला बोलने पे या कुछ करने पे आ गई तो बहुत ही मुश्किल हो जाएगी। तो क्या उन्होंने सही बोला है? उन्होंने सही बोला है, क्योंकि जो इस्टेब्लिशमेंट है वो पाकिस्तान में सबसे स्ट्रांग है। ऊपर खुदा है और नीचे पाकिस्तान में इस्टेब्लिशमेंट है। हाँ, ये एक बात है कि इस्टेब्लिशमेंट से बहुत ज्यादा सियासी गलतियां होती हैं तो उसका नुकसान होता है, लेकिन इस्टेब्लिशमेंट से जो पंगा लेता है तो वो मुश्किल में आ जाता है। तो ये बात तो सब जानते हैं। लेकिन अब अगर एमकेएम पाकिस्तान वाले इस तरह की बात करेंगे तो उससे यही गुमान होगा कि ये लोग तर्जुमान बने हुए हैं। हालांकि तर्जुमान तो मौजूद हैं अपने मौके बयान करने के लिए, और वैसे ही जो लोग हैं वो एमकेएम पाकिस्तान पे इल्जामात लगा रहे हैं कि इनको जितवाया गया है और बहुत फेवर और सपोर्ट की गई है। तो अब अगर एमकेएम पाकिस्तान इस तरह के बयान देगी तो और ये चीज पक्की हो जाएगी कि हाँ, कि इनको नवाजा गया है, जब ये खामोश हैं, बल्कि ये तर्जुमान का काम कर रहे हैं इदारों के, इस्टेब्लिशमेंट के। तो भाई इस्टेब्लिशमेंट को पता है अपना काम कैसे करना है। आपको इतनी सीटें मिल गई हैं, अब आप ये सोचें कि आपने लोगों का काम कैसे करना है, खिदमत कैसे करनी है, तरक्की, खुशहाली और भलाई के काम कैसे करने हैं। इसके अलावा मार्शल लॉ की बातें हो रही हैं पाकिस्तान में और बहुत सारे लोगों को खतरा लग रहा है कि मार्शल लॉ का जो इम्कान है वो बढ़ता जा रहा है दिन दुगनी रात चौगनी रफ्तार से।
تو دیکھیں یہ امپاسبل تو نہیں ہے، لیکن مارشل لا تو نہیں لگے گا، ہاں ایمرجنسی لگ سکتی ہے۔ ایمرجنسی کیوں لگ سکتی ہے؟ وہ اس لیے کہ کسی کی بھی جماعت کے پاس سادہ اکثریت نہیں ہے حکومت بنانے کے لیے، تو یا تو پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون کو ملنا پڑے گا، یا پھر پیپلز پارٹی اور پی ٹی آئی کو ملنا پڑے گا۔ اور پی ٹی آئی اور مسلم لیگ نون کا ملنا تو بہت مشکل لگتا ہے، کیونکہ یہ شدید ترین سیاسی حریف نفرت کرتے ہیں ایک دوسرے سے۔ تو اگر یہ لوگ آپس میں اتحاد کر کے حکومت بنا لیتے ہیں تو تب تو جو ہے وہ معاملات آگے کی طرف جائیں گے، کیونکہ جو بھی حکومت ہوگی اس نے نچکاری کرنی ہے، بیچنا ہے پی آئی اے کو اور اسٹیل مل کو، اور آئی ایم ایف کے پروگرام میں جانا ہے، تو مہنگائی میں اضافہ ہوگا۔ تو ایک بات تو یہ ہے کہ ہر کوئی سیاسی جماعت اس کو سادہ اکثریت نہیں ملی، تو اس کو پتہ ہے حکومت چلانا بہت مشکل ہو جائے گا۔ دوسری بات، حکومت چلانا ویسے بھی مشکل ہو جائے گا کیونکہ یہ الیکشن متنازع ہو گئے ہیں، اور یہ میری زندگی کے تو واحد الیکشن ہیں کہ جو اتنے متنازع ہیں، اور ہر کوئی جو ہے وہ ناخوش ہے، اور ہر سیاسی پارٹی دوسری پہ الزام لگا رہی ہے کہ اس کے ساتھ دھاندلی ہوئی ہے اور اس کو نوازا گیا ہے، جتوایا گیا ہے، چاہے وہ نواز شریف صاحب ہوں، چاہے وہ پی ٹی آئی ہو، چاہے وہ ایم کے ایم ہو، چاہے وہ الطاف حسین صاحب کے لوگ ہوں، چاہے وہ پیپلز پارٹی والے ہوں، جی ٹی اے والے ہوں، کاف والے ہوں، تو کوئی بھی خوش نہیں ہے۔ تو یہ عجیب و غریب الیکشن ہوئے ہیں، اور جو لوگ دھاندلی کرتے ہیں اور سلیکشن کرتے ہیں تو وہ کم از کم دھاندلی ہی اتنے اچھے طریقے سے کر لیتے کہ لوگوں کو انگلیاں اٹھانے کا موقع نہیں ملتا۔ اب بین الاقوامی میڈیا ہے تو وہ بھی اس حوالے سے بات کر رہا ہے کہ پاکستان میں الیکشن جو ہیں وہ صاف و شفاف نہیں ہوئے، تو یا تو دھاندلی کریں ہی نہیں، جو کہ اچھی بات ہے نہ کرنا، اور اگر کر ہی رہے تو پھر ایسے کریں کہ کسی کو کانو کان شک نہ ہو، اپنا کام اتنے اچھے طریقے سے کریں، جو کہ غلط ہے۔ ایسا نہیں ہونا چاہیے، ریگنگ نہیں ہونی چاہیے۔ عوام کے پاس یہ رائٹ ہونا چاہیے وہ ووٹ دیں اور جتوائیں، اور پھر وہ جس کو بھی جتوائیں گے پھر وہ عوام کو ذمہ دار ہوں گے اس سیاستدانوں کے کرتوتوں کے۔ تو یہ ہے کہ ابھی چند دن ہیں، 10-12 دن ہیں تمام سیاسی جماعتوں کے پاس، اگر یہ لوگ مل کے حکومت بنا لیتے ہیں تب تو ٹھیک ہے، بہتر ہے، اور اگر ایسا نہیں ہوتا تو پھر ہماری اسٹیبلشمنٹ کا ڈنڈا حرکت میں آئے گا، اور پھر سیاسی جماعتوں پہ پریشر آئے گا، کیونکہ جو پاکستان کے حالات ہیں اس کو آئی ایم ایف کے پروگرام میں جانا ہے، پاکستان کے لیے بہت ضروری ہے ڈیفالٹ سے دور رہنے کے لیے۔ تو مارشل لا لگنے کا تو چانس نہیں ہے، کیونکہ پاکستان پہ عالمی دباؤ بہت زیادہ ہو جائے گا مارشل لا کے بعد، آئی ایم ایف کا پروگرام خطرے میں پڑ جائے گا اور خزانے میں پیسے نہیں ہیں۔ ہاں ایسا ہو سکتا ہے کہ ان تمام حالات سے تنگ آ کے جو ہے کہ کوئی بھی سیاسی جماعت حکومت نہیں بنانا چاہ رہی تو ایمرجنسی لگ جائے، اور یہ جو نگران حکومت ہے انوار الحق کاکڑ صاحب کی، اسی کو کنٹینیو کروایا جائے 6 مہینے تک۔ تو ایک ایمرجنسی لگنے کا ایک خدشہ ضرور موجود ہے اگر سیاسی جماعتیں جو ہیں وہ کرسی لینے سے بھاگتی ہیں وزیر اعظم کی وفاق میں، کیونکہ ہم دیکھ چکے ہیں کہ پنجاب میں تو نون حکومت بنائے گی، بلوچستان میں پیپلز پارٹی کی حکومت ہوگی، اور سندھ میں بھی، اور کے پی میں عمران خان صاحب کی پی ٹی آئی کی حکومت ہوگی۔ تو آپ کا کیا خیال ہے کہ کیا سیاسی جماعت سیاستدان مل کے حکومت بنا لیں گے؟ کیا مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی حکومت بنائیں گے، یا پھر پی ٹی آئی، یا پھر مارشل لا لگنا چاہیے؟ تو آپ کے جو بھی اس حوالے سے رائے ہیں آپ دینا چاہتے ہیں آپ دے سکتے ہیں۔ شکریہ۔